शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। आइए चलते हैं आज की कहानी की जानिब। एक लड़की जिसका नाम सायरा था। सायरा अपनी माँ के साथ रहती थी। वो एक गरीब घराने से ताल्लुक रखती थी। सायरा जब 16 साल की हुई तो उसकी अम्मा फहमीदा सायरा के लिए फिक्र करने लगी थी कि मैं इतनी गरीब हूं और लोग आजकल शादी में जहेज मांगते हैं, मैं कैसे अपनी बच्ची की शादी करूंगी। फिर कुछ महीनों बाद फहमीदा के घर सायरा को देखने के लिए लड़के वाले आए। लड़के वाले बहुत अमीर थे और उनको सायरा पसंद भी आ गई थी। फहमीदा को यह रिश्ता तो बहुत पसंद आया था, लेकिन लड़का बड़ी उम्र का था। फहमीदा साथ ही साथ ये भी सोच रही थी कि मेरी बेटी अभी बहुत छोटी है, और फहमीदा ये भी सोच रही थी कि लड़के वाले जहेज की कोई फरमाइश नहीं कर रहे हैं, बल्कि उन्होंने तो ये कहा है कि पहले दिन का जोड़ा हमारे घर से आ जाएगा। फहमीदा को समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या करे, इसलिए इसने लड़के वालों को कहा कि मैं आपको 1 से 2 दिन तक बताऊंगी। फहमीदा सारी रात सोचती रही कि मैं क्या करूं। फिर इसने सोचा कि मैं अपनी बेटी की शादी कर देती हूं, अगर दोबारा ऐसा रिश्ता ना मिला तो। वैसे भी बड़ों का कहना है कि किस्मत बस एक बार दरवाजे पर दस्तक देती है, बार बार नहीं देती। फिर अगले ही दिन फहमीदा लड़के वालों के घर चली गई और उधर उसने लड़के की मां से बात की कि मेरी बच्ची अभी नादान है, लेकिन वो घर के सारे काम काज कर लेती है। लड़के की मां सुल्ताना बोली, बहन अब फिक्र ना करो, अब वो आपकी नहीं बल्कि मेरी बेटी है। फिर फहमीदा ने अपनी बेटी की शादी नासिर के साथ कर दी थी। नासिर एक खुश अखलाक आदमी था। सायरा ने जब नासिर को देखा तो वो परेशान हो गई थी। फिर इसने सोचा मेरी अम्मा ने सोच समझकर ही मेरी शादी नासिर के साथ की है। नासिर जब कमरे में आया और आकर सायरा के पास बैठा तो नासिर ने इसी वक्त सायरा के आगे यह ख्वाहिश रखी थी कि मुझे जल्द अज जल्द एक बेटा चाहिए, जिसके जवाब में सायरा ने सर हिलाया था और बोली थी इंशाअल्लाह मैं आपकी यह ख्वाहिश जरूर पूरी करूंगी, और आगे अल्लाह को जो मंजूर। नासिर एक अच्छा इंसान था, लेकिन सायरा ने महसूस किया था कि वो इससे दूर दूर ही रहता था। सायरा जितना इसके करीब जाने की कोशिश करती थी वो इतना ही इससे दूर रहता था। एक दिन सायरा ने इस बात की शिकायत अपनी सास सुल्ताना से की तो सुल्ताना बोली, बेटी तुम एक गरीब घर से आई हो, तुम्हें क्या पता अमीर लोगों की परेशानियां, अमीर लोगों के पास कितना काम होता है। दरअसल नासिर काम में मसरूफ रहता है, इसका इतना बड़ा बिजनेस है, सारे काम की जिम्मेदारी इस पर है। सायरा ने सोचा शायद वाकई नासिर काम में इतने मसरूफ रहते हैं और इसी वजह से वो परेशान रहते होंगे। सायरा ने इतनी छोटी सी उम्र में इतने दुख देखे थे कि वो मुसीबतों को सहते सहते समझदार हो गई थी। सायरा की मां ने इसे एक ही बात शादी से पहले समझाई थी कि बेटी बड़ों का कहना मानना, अपने शौहर का ख्याल रखना और जो भी हो जाए इस घर से कभी बाहर कदम ना निकालना। इसलिए सायरा अपनी मां की इसी नसीहत पर अमल कर रही थी। सायरा के घर में नौकर चाकर मौजूद तो थे, लेकिन फिर भी वो अपने शौहर का काम खुद करना पसंद करती थी। नासिर 2 दिन घर में मौजूद होता था और 2 दिन काम के सिलसिले में घर से बाहर रहता था। सायरा की शादी को 8 माह गुजर गए थे। एक दिन सायरा किचन में चाय बना रही थी। वो चाय का कप लेकर अपने कमरे में जा ही रही थी कि उसे अपने शौहर और सास की आवाज सुनाई दी। इसकी सास नासिर को कह रही थी, नासिर क्या तुमने शादी की रात सायरा से बेटे का कहा था? नासिर बोला, जी अम्मा मैंने कहा था। सायरा की सास बोली, तो फिर? तो नासिर बोला, अम्मा ये तो अल्लाह की मर्जी है, अब मैं इसमें क्या कर सकता हूं? सुल्ताना बोली, शायद तुमको याद नहीं कि तुम्हारी एक बीवी पहले से मौजूद है, और दूसरा शायद तुम ये भी भूल चुके हो कि सायरा से तुम्हारी शादी क्यों की गई है। मैंने सिर्फ इसीलिए गरीब घर की लड़की से तुम्हारी शादी की थी ताकि बेटा पैदा होने के बाद हम उसे तलाक दे देंगे, क्योंकि गरीब लोगों की बेटियों को छोड़ते वक्त ज्यादा झगड़े नहीं होते। सायरा जो कि कमरे के बाहर ही खड़ी थी, इसने सब कुछ सुन लिया था। सायरा अपने कमरे में जाकर बहुत रोई और सोचने लगी कि नासिर ने मेरे साथ धोखा किया है। सायरा काफी देर तक रोती रही। फिर सायरा का दिल किया कि मैं अपनी अम्मा को बताऊं कि नासिर और उसकी मां ने मेरे बारे में क्या सोच रखा है।
پھر اس نے سوچا کہ اگر اماں کو پتہ لگا تو بہت پریشان ہو جائیں گی، میں خود ہی ان سب کا سامنا کروں گی۔ وہ اللہ سے دعا مانگنے لگی، اللہ مجھے ہمت دینا کہ میں ان سب کا سامنا کر سکوں۔ پھر 2 مہینے گزرے تو اچانک سائرہ کی طبیعت خراب ہو گئی۔ سائرہ نے گھر میں کسی کو نہ بتایا اور وہ بازار کے بہانے ڈاکٹر کے پاس چلی گئی۔ سائرہ کو جب پتہ لگا کہ میں ماں بننے والی ہوں تو وہ بہت خوش ہوئی۔ پھر اس نے سوچا اگر لڑکا پیدا ہو گیا تو میری ساس اور میرا شوہر تو مجھے گھر سے نکال دیں گے۔ وہ کافی دیر اسی چیز کو سوچتی رہی۔ پھر اس نے سوچا اب میں بھی ان کو ایسا سبق سکھاؤں گی کہ یہ سوچیں گے کہ ہمارا پالا کس سے پڑا تھا۔ اس نے ڈاکٹر سے ایسی دوائی لی کہ جسے وہ دوبارہ کبھی ماں نہ بن سکے، اور ایسا ہی ہوا۔ اب سائرہ کی شادی کو 2 سال ہو گئے تھے اور ابھی بھی وہ اپنے شوہر ناصر کے گھر میں ہی رہ رہی تھی۔ ایک دن سلطانہ نے ناصر کو پھر سے کہا، ناصر اب تو 2 سال ہو گئے ہیں، اگر یہ بھی بانجھ ہے تو تم اس کو طلاق دو تاکہ میں تمہاری اور شادی کر سکوں۔ ناصر بولا، اماں میری اور کتنی شادیاں کروائیں گی، اب میں ساری زندگی یہی کام کرتا رہوں گا۔ سائرہ ایک معصوم لڑکی ہے، میں کیا اس کو چھوڑوں؟ تو سلطانہ بولی، اچھا تم کو بڑی اس سے ہمدردی ہو رہی ہے، سائرہ میں ایسی کیا بات ہے؟ تو ناصر بولا، اماں آپ جو مرضی سمجھی، نہ تو اب میں شادی کروں گا اور نہ ہی سائرہ کو طلاق دوں گا۔ اپنے آج تک نہ میری پہلی بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کیا تھا اور نہ ہی دوسری کے ساتھ۔ شاید ان کے ساتھ ظلم کرنے کی وجہ سے اللہ نے آج تک مجھے بچوں سے نہیں نوازا۔ اب بس اماں جو ہونا تھا وہ ہو گیا ہے، لیکن اب آپ کی من مانی نہیں چلے گی، اب میں آپ کی ایک نہیں سنوں گا۔ سائرہ جو کہ ایک بار پھر سے باہر کھڑی دروازے پر سب کچھ سن رہی تھی، وہ بہت خوش ہوئی اور فوراً اپنے کمرے میں چلی گئی۔ لیکن سائرہ کو اس بات کا بھی دکھ تھا کہ میں اب کبھی ماں نہیں بن سکتی۔ پھر ناصر جب کمرے میں آیا تو اس نے سائرہ کو کہا کہ سائرہ مجھے تم کو ایک ایسا سچ بتانا ہے جو میں نے تم سے چھپا کر رکھا تھا۔ تو سائرہ نے ایسے ناصر کی طرف دیکھا کہ جیسے وہ بالکل انجان ہے، حالانکہ وہ تو سب کچھ جان چکی تھی۔ ناصر نے اسے بتایا کہ میری تم سے پہلے ایک اور بیوی ہے جس کو میں نے الگ گھر میں رکھا ہوا ہے، اور میں نے تم سے صرف بچوں کی خاطر شادی کی تھی اور سوچا تھا کہ اگر لڑکا ہوگا تو میں تم کو چھوڑ دوں گا۔ شاید میری سوچ اچھی نہیں تھی، اسی لیے اللہ نے تم سے بھی کوئی بچے نہ دیے۔ ہو سکے تو سائرہ مجھے معاف کر دینا، اب تم جو فیصلہ کرو گی مجھے منظور ہوگا۔ سائرہ تھوڑی دیر خاموش رہی اور پھر بولی، ناصر اپنی غلطی تسلیم کی، میرے لیے یہی کافی ہے، میں ساری زندگی آپ کے ساتھ ہی رہوں گی۔ ناصر سائرہ کی یہ بات سن کر بہت خوش ہوا۔ اب ناصر اپنی دونوں بیویوں کے ساتھ رہ رہا ہے، اور سائرہ کی ساس سلطانہ جو کہ بہت چالاک تھی اب وہ بالکل اکیلی ہو گئی تھی، کیونکہ ناصر اپنی دونوں بیویوں کو لے کر ایک الگ گھر میں ہی رہ رہا تھا۔ اب وہ بالکل تنہا ہو گئی تھی، اس کے پاس کوئی بھی موجود نہ تھا اور وہ اب بہت پچھتا رہی تھی، اور اس کو اپنے کیے کی سزا مل گئی تھی۔ کیا سائرہ نے ناصر کے ساتھ اپنا گھر بسانے کے لیے جو قدم اٹھایا تھا وہ ٹھیک تھا؟ اور کیا ناصر نے سائرہ کو سب سچ بتا کر ٹھیک کیا تھا؟ اب بھی اپنی رائے اس کہانی کے بارے میں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ ناظرین، ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔